रिहायशी भी हैं, सकूनती भी हैं, चकूक का मसला हो या शहर का मसला हो, मसला एक ही है रहा कि ये आबादी, जैसा कि जिधर भी बंदा जाता है जहाँ पे ज्यादा आबादी होती है उसी नाम से पुकारा जाता है। जैसे कि यूनियन काउंसिल अगर हमारी नबीशा है तो नबीशा की आबादी सबसे ज्यादा है, तो वो यूनियन काउंसिल का नाम यूनियन काउंसिल नबीशा बाला होगा। इसी तरह ये यूनियन काउंसिल 7 चक, ये आगे 2 चक, जिधर जिधर आबादी ज्यादा है उसके लिहाज से उसका नाम पुकारा जाता है। अगर हमने बलवाल, सबसे पहले बलवाल का नारा लगाया तो बलवाल ही हमारी सबसे आबादी वाला शहर है। हम पीछे नहीं हट रहे, इंशाल्लाह हम बलवाल के साथ खड़े हैं और बलवाल ही इंशाल्लाह कामयाबी है। अच्छा, आगे बलवाल को महरूमियों का शिकार बनाया गया है। हर पार्टी ने जितने भी जो कैंडिडेट यहाँ से जीत के गए हैं, तो इस बार इस चीज को खत्म किया जाएगा, को बलवाल को भी पार्टी दी जाएगी कि नहीं? इंशाल्लाह हमारी कोशिश तो यही है कि ये बलवाल वाले, ये शहर वाले, ये साइड वाले सारी बात समझे कि हमारा हक बनता है। पार्टियों का भी हक बनता है कि ठीक है वो हमारी एक तहसील है। मैं तो ये बरमला कहता हूँ कि ठीक है हमारी तहसील को तोड़कर 3 तहसीलें बनाई गई। अभी हम जिले की जब अपना आवाज उठाते हैं तो ये जिनको हम वोट देते हैं वही हमारी मुखालफत, जो जीत के जाते हैं वही हमारी मुखालफत करते हैं। बलवाल वाली बदकिस्मत है बलवाल की अवाम कि वो अपना कर सकने के बावजूद नहीं कर सकते। जब ये इलेक्शन का शेड्यूल आता है और फिर जो बंदे जिस नैज पे लगे हों, जिस तबले पे लगे हों, उसी तबले के पीछे चल पड़ते हैं। ये बात इनको सोचनी चाहिए कि हम बेवकूफ़ नहीं है कि ठीक है बलवाल की बात कर रहे हैं, हम अल्हम्दुलिल्लाह अक्ल शऊर पूरा रखते हैं और समझ बूझ कर ये बात कर रहे हैं कि बलवाल वालों जाग जाओ, बलवाल को बचा लो, बलवाल को जिला बना लो, बलवाल की तामीर और तरक्की का काम कर लो। और उसके लिए आज नहीं तो कल इंशाल्लाह सारे बलवाल को हमारे साथ खड़ा होना पड़ेगा। और उसकी वजह यह है कि हमने ये जो बेड़ा उठाया है ये खलूस नीयत से उठाया। हम ना किसी पार्टी से कोई पैसे लेकर कर रहे हैं, ना किसी कोई पार्टी से या किसी बंदे से कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारे बड़े मफादात हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ज़हन क्लियर है कि ठीक है हमारे बलवाल को कामयाब होना चाहिए और हम करवा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, ये जो पब्लिक में धड़ाबंदियां का सिस्टम चल रहा है, तो अभी आज फलां पार्टी ने फलां पार्टी के साथ शमूलियत इख्तियार कर ली, फलां ने फलां के साथ शमूलियत इख्तियार कर ली, तो क्या कहते हैं बलवाल के लोगों को कि बलवाल की आवाम को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा होके तो बलवाल के नुमाइंदों को प्रायोरिटी देनी चाहिए जिससे को बलवाल में बेहतरी आ सके? मैं एक बात दावे से कहता हूँ कि ये जो सबका चेयरमैनी वाला इलेक्शन हुआ था, अगर उसको अल्लाह की ज़ात इज़्ज़त देता, और इज़्ज़त उसने तो दी, ठीक है, कुछ लोग जिन्होंने बेवफाई की वो बेवफाई मेरे साथ ना करते, आज ये बात ही ना होती कि ठीक है इधर क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। और इसी वजह से मैं आपको कह रहा हूं कि ये सारे लोग इसी वजह से डरे हुए हैं कि जब बलवाल का हक बलवाल को मिल जाएगा तो ये फिर बैर हक फिर वो हमारे मकाम पे आ जाएंगे। जैसे आज हम है ना कि हम अपना हक लेना चाहते हैं, फिर वो इस बात पे आएंगे कि ठीक है ये तो ले गए, ये तो आज अगर जिला बन जाता है, जिला नाज़म कहाँ से आएगा, तहसील नाज़म कहाँ से आएगा, सिटी नाज़म कहाँ से आएगा, बलवाल में MPA कहाँ से आएगा, MNA कहाँ से आएगा। मैं कहता हूँ उस वक्त मेरा यही मिशन था और अभी भी यही मिशन है कि बलवाल की सीटें, बलवाल के काम, बलवाल के नुमाइंदे होने चाहिए। मैं तो इन सारी पार्टियों से 10 बस्ता यकीन कर लो, मैं अर्ज कर चुका हूँ कि यार कुछ सोचो, कम अज कम एक दफा पार्टी का इलेक्शन लड़ने की बजाय बलवाल का इलेक्शन लड़ लो। लेकिन उन्होंने नहीं कान रखा, ठीक है, जिसने नहीं रखा ना रखे, कोई बात नहीं। मैंने तो कुर्बानी दी, मैंने अपना टिकट कुर्बान कर दिया बलवाल के लिए। नहीं तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अब जिधर भी जाता हूँ यकीन कर लो लोग मुझ पे अपना उंगलियां उठाते हैं कि ठीक है तुमने इलेक्शन क्यों नहीं लड़ा। लेकिन मैंने बलवाल के लिए ये काम किया, बलवाल के लिए कुर्बान किया, और मैं सारे बलवाल को ये दावा देता हूँ कि एक जगह पे इकट्ठे हो जाओ, भले हमारे नाम पे ना सही किसी नाम पे इकट्ठे हो जाओ, एक दफा इकट्ठे तो होके देखो इत्तेहाद में कितनी बरकत है। अच्छा, एक और सवाल पूछना चाहूंगा, आप माशाल्लाह विनिंग पोजीशन पे थे, जो आप इस दफा इलेक्शन में खड़े होते तो इंशाल्लाह आपको 100% चांसेस थे। लोग भी आपसे यही गिला करते हैं कि आप इस दफा खुद इलेक्शन में क्यों नहीं हिस्सा लिया, अगर आप लड़ते तो मैं भी ये सीट विन हो जाती। ये जो लोग बाहर से आके इक़्तिदार में लोगों पे आके सियासत अपनी कर रहे हैं,
تو آج کل لوگوں کا یہ بھی سوال چل رہا ہے کہ جی کوئی بھی بندہ ہمارے پاس ووٹ لینے کے لیے آئے گا تو ہم اس سے یہ ضرور پوچھیں گے کہ آپ پچھلی دفعہ ہمارے دروازے پہ کب آئے تھے. ہاں یہ پوچھنا چاہیے. اور الحمدللہ یہ سابقہ جب 2018 میں نے الیکشن لڑا تھا تو یہ بندے یقین کر لو جو ایم پی اے بنتے تھے نا, وہ بات ذہن میں رکھنا کہ وہ اسٹیشن چوک ہے نا, ادھر ان کی گاڑی آتی تھی تو پتہ چلتا تھا فلاں ایم پی اے کا کینڈیڈیٹ آ رہا ہے, اور لوگ ادھر سے پیچھے اس گاڑی کے بھاگتے تھے. اور بھاگ کے یہ ہمارا فہیم پنو جو ہے اس کے ہوٹل پہ پہنچتے تو آگے پتہ چلتا یہ تو مار صاحب ہیں جی, ٹھیک ہے, اچھا جی انہوں نے شیشے تھوڑا سا نیچے کرنا, ٹھیک ہے جی تعارف ہو گیا, مار صاحب میں فلاں, ٹھیک ہے, چوئی صاحب میں فلاں, فلانا صاحب میں فلاں. میں نے تو ان باتوں سے نکالا ہے, ان کو ایک سوچ دی ہے کہ ٹھیک ہے یار اکٹھے ہو جاؤ, اپنا آپ کچھ مناؤ. آج میں کہتا ہوں کہ در بدر یہ جو لوگ جا رہے ہیں اور لوگوں سے ووٹ مانگ رہے ہیں, ان کا سوال بنتا ہے کہ ٹھیک ہے پچھلی دفعہ آپ کب آئے تھے. ہاں مجھے بتائیں, میں نے ان کو پچھلی دفعہ بھی یہ کہا تھا کہ جب الیکشن ہوگا اس کے دوسرے دن انشاءاللہ اعجاز شاہی جیت کے یا ہار کے بلوال میں نظر آئے گا. میں اب بھی کہہ رہا ہوں کہ ہم الیکشن نہیں لڑ رہے, اس کے باوجود بھی بلوال کے لیے بیٹھے ہیں, بلوال میں بیٹھے ہیں اور بلوال کا کام کر رہے ہیں. اچھا شاہ صاحب, آپ ضلع کونسل کے سابق ممبر بھی ہیں رہے تھے اور پھر آپ نے سابقہ الیکشن بھی لڑے, تو کیا وجہ ہوگی کہ آپ نے یہ الیکشن چھوڑے ہیں؟ یہ الیکشن چھوڑنا میری ایفیلیشن تھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ. کیا آپ ان کے فیصلے پہ میں بات کر رہا ہوں کہ میری ایفیلیشن تھی پاکستان پیپلز. کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے ہماری تحصیل کو توڑ کر 3 تحصیلیں بنائی گئی. ابھی ہم ضلع کی جب اپنا آواز اٹھاتے ہیں تو یہ جن کو ہم ووٹ دیتے ہیں وہی ہماری مخالفت کرتے ہیں, جو جیت کے جاتے ہیں وہی ہماری مخالفت کرتے ہیں. بلوال والی بدقسمت ہے بلوال کی عوام کہ وہ اپنا کر سکنے کے باوجود نہیں کر سکتے. جب یہ الیکشن کا شیڈول آتا ہے اور پھر جو بندے جس نیج پہ لگے ہوں, جس طبلے پہ لگے ہوں, اسی طبلے کے پیچھے چل پڑتے ہیں. یہ بات ان کو سوچنی چاہیے کہ ہم بے وقوف نہیں ہے کہ ٹھیک ہے بلوال کی بات کر رہے ہیں, ہم الحمدللہ عقل و شعور پورا رکھتے ہیں اور سمجھ بوجھ کر یہ بات کر رہے ہیں کہ بلوال والو جاگ جاؤ, بلوال کو بچا لو, بلوال کو ضلع بنا لو, بلوال کی تعمیر و ترقی کا کام کر لو. اور اس کے لیے آج نہیں تو کل انشاءاللہ سارے بلوال کو ہمارے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے یہ جو بیڑا اٹھایا ہے یہ خلوص نیت سے اٹھایا ہے. ہم نہ کسی پارٹی سے کوئی پیسے لے کر رہے ہیں, نہ کسی کوئی پارٹی سے یا کسی بندے سے کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے بڑے مفادات ہیں. الحمدللہ ہمارا ذہن کلیئر ہے کہ ٹھیک ہے ہمارے بلوال کو کامیاب ہونا چاہیے اور ہم کروا رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. اچھا یہ جو پبلک میں دھڑا بندیوں کا سسٹم چل رہا ہے, تو ابھی آج فلاں پارٹی نے فلاں پارٹی کے ساتھ شمولیت اختیار کر لی, فلاں نے فلاں کے ساتھ شمولیت اختیار کر لی, تو کیا کہتے ہیں بلوال کے لوگوں کو کہ بلوال کی عوام کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہو کے تو بلوال کے نمائندوں کو پرائرٹی دینی چاہیے جس سے کوئی بلوال میں بہتری آ سکے؟ میں ایک بات دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ جو سابقہ چیئرمینی والا الیکشن ہوا تھا, اگر اس کو اللہ کی ذات عزت دیتا, اور عزت اس نے تو دی, ٹھیک ہے, کچھ لوگ جنہوں نے بے وفائی کی وہ بے وفائی میرے ساتھ نہ کرتے, آج یہ بات ہی نہ ہوتی کہ ٹھیک ہے ادھر کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا. اور اسی وجہ سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ سارے لوگ اسی وجہ سے ڈرے ہوئے ہیں کہ جب بلوال کا حق بلوال کو مل جائے گا تو یہ پھر بہر حق پھر وہ ہمارے مقام پہ آ جائیں گے. جیسے آج ہم ہیں نا کہ ہم اپنا حق لینا چاہتے ہیں, پھر وہ اس بات پہ آئیں گے کہ ٹھیک ہے یہ تو لے گئے, یہ تو آج اگر ضلع بن جاتا ہے ضلع ناظم کہاں سے آئے گا, تحصیل ناظم کہاں سے آئے گا, سٹی ناظم کہاں سے آئے گا, بلوال میں ایم پی اے کہاں سے آئے گا, ایم این اے کہاں سے آئے گا. میں کہتا ہوں اس وقت میرا یہی مشن تھا اور ابھی بھی یہی مشن ہے کہ بلوال کی سیٹیں, بلوال کے کام بلوال کے نمائندے ہونے چاہیے. میں تو ان ساری پارٹیوں سے 10 بستہ یقین کر لو, میں عرض کر چکا ہوں کہ یار کچھ سوچو, کم از کم ایک دفعہ پارٹی کا الیکشن لڑنے کی بجائے بلوال کا الیکشن لڑ لو. لیکن انہوں نے نہیں کام رکھا, ٹھیک ہے, جس نے نہیں رکھا نہ رکھے, کوئی بات نہیں, میں نے تو قربانی دی, میں نے